बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम तलबा और तालबात, मैं अभी तारुफ़ करवाऊँगा रद्द-ए-इल्हादियत के ऊपर चंद किताबों का। बहुत से तलबा और तालबात पूछ रहे हैं कि इल्हादियत या रद्द-ए-इल्हादियत के ऊपर कौन सी किताबें हैं, हमें बताएं। तो यहाँ पर चंद किताबें मेरी लाइब्रेरी में मौजूद हैं और बहुत सी किताबें आपको इंटरनेट के ऊपर मिल जाएंगी। वो आप देख सकते हैं। तो बहरहाल कुछ ना कुछ आपको मुआवनत मिल जाएगी। तो कोशिश करें कि इन किताबों को इनके पब्लिशर्स से रब्ता करके ये किताबें मंगवाएं और इनको पढ़ना है आपने। जब तक पढ़ेंगे नहीं, आपकी तहकीकात नहीं होंगी, आपको पता ही नहीं चलेगा कि असल माजरा क्या, असल हकीकत क्या है। अच्छा जी, बहरहाल जी ज़्यादा तमहीद नहीं हम मानते, तो यहाँ से शुरू करते हैं। ये एक किताब मेरे पास रखी है, इस्लाम पर 40 एतराज़ात के अक़ली व नकली जवाब। ये डॉक्टर ज़ाकिर नाइक की ये किताब है। नेट के ऊपर भी मज़ीद ज़ाकिर नाइक की किताबें जो है ना, आप नेट के ऊपर सर्च कर सकते हैं। अच्छा जी, फिर आ जाते हैं यहाँ पर इस्लाम ज़िंदाबाद किताब है, पीर साईं ग़ुलाम रसूल कासमी साहब की। बहुत कमाल की, हालांकि छोटा सा ये रिसाला है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये कम अज़ कम ये रिसाला हर तालिब इल्म और तालबा को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। बहुत मवाद आपको इसके अंदर मिलेगा। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं, ये किताब है इस्लाम और असरी ईजादात। लाजवाब किताब है अपने मौजू के ऊपर, इसको लाजमी आप पढ़ें। यहाँ पर अगर हम बात करें तो जनाब किताब है फ़िक्री रिवायात। जमशेद इकबाल साहब ने राइटर हैं और अक्स पब्लिशर ने इसको छापा है। नेट के ऊपर भी मौजूद है और वैसे भी आपको ये किताब मिल जाएगी। खुदा का धोखा का फ़लसफियाना और साइंसी तजज़िया। लेकिन ये किताब असल में ये समझ लें तर्जुमा है, डॉक्टर रिचर्ड डॉकन्स की किताब है, तो उसका इन्होंने फिर तर्जुमा वगैरह किया है। तो बहरहाल तकाबले अध्ययन और मुताला के अंदर ये किताब अपनी अहमियत की हामिल है, इसको आप पढ़ सकते हैं। इस्लाम ही मेरा दीन क्यों और बजवाब मैंने इस्लाम क्यों छोड़ा। ये मुसन्निफ़ है डॉक्टर उमर फ़ारूक सईद साहब। इल्हाद मगरिब और हम, डॉक्टर ग़ुलाम जलानी बर्क। वैसे ये जो मुसन्निफ़ है मुनकर हदीस थे, लेकिन इन्होंने जितनी भी किताबें लिखी हैं, मैं कहता हूँ लाजवाब किताबें हैं। ये पढ़ने से ताल्लुक़ रखती हैं इनकी किताबें। तो बहरहाल इस किताब को आप मुताला कीजिए। अच्छा जी, यहाँ पे है, किताब का नाम है इस्बात इल्हाद का साइंसी, तारीख़ी और नफ्सियाती जायज़ा। राजा काशिफ साहब इसके राइटर हैं। इस किताब को आप देख सकते हैं और नगार शात वालों ने इसको छापा है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल मज़ाहिब आलम में अल्लाह का तसव्वुर, एक तहकीकी और तनकीदी जायज़ा। अब्बास महमूद अक्कास साहब इसके राइटर और इदारा तहकीकात ने इसको छापा है। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं जनाब। मज़हब और जदीद ज़हन, मशीरुल हक साहब राइटर है और अदारा तहकीकात ने ये लिखी है जी, छापी है। इस्लाम और जदीद ज़हन के शुबहात, मोहम्मद कुतुब साहब इसके राइटर हैं और अल बदर पब्लिकेशंस उर्दू बाज़ार लाहौर, ये आप पढ़ सकते हैं। अच्छा जी, फ़लसफ़ा साइंस और कायनात, डॉक्टर महमूद अली सिडनी, और ये भी अदारा तहकीकात की किताब है। बहरहाल अदारा तहकीकात से आप रब्ता करके बहुत सी किताबें आपको मिल जाएंगी। अच्छा जी, ये भी मुताला अध्ययन पर एक सीरियल है, इस्लाम और जदीद यूरोपी फ़लसफ़ा हयात, जदीदियत, सेकुलरिज़म और साम्राजियत के तनाजुर में। इमाम अब्दुस्सलाम यासीन इसके राइटर हैं और ये भी तहकीकात की है। अच्छा जी, आगे देखते हैं हम। ये किताब लाजवाब किताब है, इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि तआला अलैह की किताब है, दक़ाइक़ुल अहबार। उसका उर्दू तर्जुमा है तख्लीक़ कायनात के राज, और मकतबतुल फ़ुरक़ान ने छापी है और तर्जुमा किया मौलाना मोहम्मद शरीफ साहब ने। इसको आप पढ़ सकती हैं। यहाँ पर किताब है जी आखिरी जंग, अबू याह्या साहब की ये किताब है, इसको भी आप मुताले में रखें।
یہ کتاب لاجواب ہے. ہمارے گجرانوالہ کے ایک رائٹر ہیں حافظ ابن جنید اور مزید حکیم شاہ جہاں اقبال اور شعیب احمد. تو یہ رد الہادیت پہ سوشل میڈیا پہ کچھ لڑکے کام کر رہے ہیں، تو انہوں نے یہ سمجھ لیں کہ کتاب چھاپی ہے البرہان فی جواب منکر القرآن. اس کو بھی آپ زیر مطالعہ رکھیں. یہ کتاب ہے جناب خدا اور تصور خدا. کتاب کے رائٹر جو ہے نا یہ خود سمجھ لیں کہ ایک ملحد سمجھ لیں یا نیم ملحد اس کو کہہ سکتے ہیں، علامہ نیاز فتح پوری. اس بندے کے الہادی نظریات تھے. تو بہرحال یہ کتاب آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ کو نالج ملے گا. یہاں پہ کتاب ہے کفر و ارتداد کا زمانہ اور امت مسلمہ کی غفلت و بے حسی. یہ کتاب بھی پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. یہاں پر ہم کچھ ملحدین کی کتابوں کا بھی تعارف کروائیں گے. یہ ریچرڈ ڈاکنز کی کتاب ہے حقیقت کا جادو. یہ ساری ملحدوں کی کتابیں ہیں جناب، ٹھیک ہے جی. تو ان کتابوں نے اصل میں لوگوں کے دماغ خراب کیے. تو الہادیت کا یہ سر چشمہ ہے یہ کتابیں. یہاں کتاب ہے جناب روئے زمین کا عظیم ترین تماشا ارتقاء کے حق میں شواہد، ٹھیک ہے. تو اس کتاب کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اچھا جی، عدن سے پھوٹتا دریا، یہ بھی ڈاکٹر ریچرڈ ڈاکنز کی یہ کتاب ہے. یہ بھی ملحدانہ کتاب ہے. یہاں پہ ایک اور ریچرڈ ڈاکنز کی کتاب ہے اندھا گھڑی ساز خدا کیوں. یہ بھی ریچرڈ ڈاکنز کی یہ کتاب ہے. وقت کی مختصر تاریخ اسٹیفن ہاکنگ کی کتاب ہے. تو اس کو بھی آپ یہ بگ بینگ کے حوالے سے اور بلیک ہول کے حوالے سے یہ بہترین کتاب ہے. لیکن ہے یہ الہادی کتاب، یاد رکھیے گا، یعنی یہ ملحد بنانے والی کتابیں ہیں. اب الہادیت سے اسلام قبول کروانے والی کتابیں وہ یہاں پر کچھ میں آپ کو بتا دوں. یعنی کیونکہ الہادیت کا جو رد ہے نا وہ ہے جناب روحانیت کے اندر. تو الہادیت کی ضد جو ہے وہ ہے روحانیت. تو روحانیت جب آپ سیکھ لیں گے یا اس کو اس کے مد مقابل لے کے آئیں گے الہادیت کے، تو سمجھ لیں الہادیت کا خود ہی رد ہو جاتا ہے. تو اس میں جناب آپ صوفیاء کی جو کتب ہیں وہ آپ پڑھیے اور مطالعہ کیجیے. وہ تمام صوفیاء کی جو کتب ہیں وہ رد الہادیت ہی ہیں. علامہ غزالی کی مارکۃ الاراء کتاب کیمیائے سعادت، ٹھیک ہے، اس کو آپ لازمی پڑھیے. اس کے علاوہ امام غزالی کی جتنی بھی کتب ہیں وہ ساری کی ساری سمجھ لیں کہ رد الہادیت کے اوپر ہے. مثنوی شریف کا مطالعہ رکھیے، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے لوگوں کو بتائیے کہ لوگوں کے ذہن کے اندر ہے کہ شاید یہ ہندو عیسائی اور یہودی یا ملحدین ہی تھے سائنسدان. حالانکہ اس سائنس کا سر چشمہ ہمارے مسلم علماء ہیں. یہ جتنی بھی ایجادات ہوئی ہیں یہ ہمارے مسلم علماء کا کارنامہ ہے جناب. یہ لوگوں کو بتائیے. اس کے علاوہ یہ کتاب ہے میرے سامنے بڑی زبردست، بڑی پرانی، میں نے اس کا مطالعہ کیا اور پرانی میرے مطالعے کے اندر ہے روحانیت اسلام. بہت لاجواب کتاب ہے، زبردست کتاب ہے. تو بہرحال اس طریقے کی اور بہت سی کتابیں ہیں. تو بہرحال جی آپ کو یہ تھوڑا سا میں نے ایک تعارف کروایا ہے. تو مزید آپ کتب کو، لائبریریوں کو کھنگالیے اور آپ کو بہت کچھ ان کتب خانوں سے ملے گا. اور نیٹ کے اوپر بھی آپ سرچ کریں، آپ کو بہت کچھ مطالعہ کرنے کو ملے گا. رب رکھا جی، ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو آئے تو آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکیں. تو اگر آپ کو چینل ہمارا اچھا لگے تو سبسکرائب تو لازمی کریں یار. کئی دوست ایسے ہیں کہ جو ہماری ویڈیوز کو دیکھ تو لیتے ہیں لیکن چینل انہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا. تو اگر آپ کو پسند آتی ہیں ہماری ویڈیوز تو چینل سبسکرائب لازمی کیجیے. السلام علیکم.